आप देख रहे हैं न्यूज नंबर 1 चैनल मालेगांव। साकिर साहब, आप देख रहे हैं न्यूज नंबर 1 चैनल। आइए नजर डालते हैं शहर की कुछ खास खबरों पर। शहर की हर छोटी बड़ी खबर पर न्यूज नंबर 1 की नजर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शहनशीन पे तशरीफ फरमा आपके और मेरे हर दिल अजीज उम्मीदवार जनाब मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल कासिमी साहब, मेरे छोटे भाई जनाब अब्दुल मलिक साहब और डाइस पे तशरीफ फरमा कायदीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, बुजुर्गों, दोस्तों, साथियों और पस्सा पर्दा बैठ कर सुनने वाली मेरी इज्जत माँ और बहनों, आज का ये जलसा इंतखाबी जलसा है। मैं आपके दरमियान में ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता हूँ क्योंकि आपको मुफ्ती साहब को सुनना है। सिर्फ मैं दो बात कहना चाहता हूँ कि मैं शहर हैदराबाद से आया हूँ। मैं मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और हबीब मिल्लत जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब, ये दो शेरों की पार्टी का है कि मिले हो। मैं जानता हूँ, मैं जब मालेगांव में आया, आने के बाद मुझे पता चला ये शेरों की बस्ती है। यहाँ पर शेर न सिर्फ बसते हैं बल्कि शेरों का इस्तकबाल करते हैं। वो जो शेरों की पार्टी है वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। 20 नवंबर को चुनाव है। आपको अपना एक कीमती वोट मजलिस के उम्मीदवार मुफ्ती साहब के हक में देना है। मुफ्ती साहब का निशान पतंग है। मुझे फख्र इस बात का है 2019 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुझे और मेरे छोटे भाई मोहम्मद माजिद हुसैन साहब को दोनों को यहाँ की जिम्मेदारी और दुलिया की जिम्मेदारी दी गई थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने महाराष्ट्र में दोनों सीट जीतकर ये बता दी है कि मालेगांव की आवाम पहले तो किसी को अपना बोलती नहीं, अगर बोले तो छोड़ती नहीं। ये मुझे पता है क्योंकि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन 2019 के अंदर अल्लाह के फजल व करम से मुफ्ती इस्माइल साहब ने जब इलेक्शन जीता तो मुझे अल्लाह की जात से उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको मायूस नहीं करेगा। ये सीट परमानेंट मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की आने वाले दिनों में भी रहेगी। मैं अल्लाह के फजल से शहर हैदराबाद का तीसरी मर्तबा मुसस्सिल एमएलए बनते आया हूँ और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जमात की इतनी बड़ी इज्जत दी है। आप जानते हैं कि मुझे ज्यादा वक्त नहीं लेना है, नहीं कहना है कुछ। मैं एक ही बात कहता हूँ, आपको ये सोचना है कि आप कौन से उम्मीदवार को वोट देंगे, क्योंकि एक बाजू मुफ्ती साहब है, हाफिज है, खतीब है, आप जानते हैं अल्लाह के फजल व करम से शख्सियत की बात करना चाहता हूं मैं। दूसरी बाजू मुख्तलिफ उम्मीदवार है। अगर मैं होता, अगर मुझे ये मौका मिलता कि मुफ्ती साहब अगर इलेक्शन में ठहरे हुए और मुझे भी ठहरना है तो मैं बखुद ही जानता हूं कि मैं अल्लाह के फजल से उनके हक में जज्बादार होता हूं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे शख्सियतों को बहुत कम पैदा करता है। ऐसे शख्सियतों को बहुत कम पैदा करता है। हमारा अकीदा और ईमान है जो इंसान हिफ्ज करता है, हाफिज कुरान होता है, अगर वो दुनिया से भी चला जाता तो खबर खुद उसको हाथ नहीं लगाती है, उसका जिस्म जैसे कि वैसा रहता है। इतना बड़ा दर्जा अगर एक हाफिज कुरान का होता है, एक मुफ्ती का होता है, एक खतीब का होता है। मैं कहता हूँ अगर मुझ गुनाहगार को कहेंगे कि जाओ तुम इमामत करो और मुफ्ती साहब वहां है, तो मैं गुनाहगार कैसे इमामत करूंगा जब मुफ्ती की मौजूदगी के अंदर है। आज मालेगांव की आवाम से मैं ये कहना चाहता हूं, इससे बड़ा उम्मीदवार अगर कोई है तो बता दो, मैं मुफ्ती साहब को हटाने के लिए कह दूंगा, मैं हटाने के लिए कह दूंगा। नहीं है मेरे भाई, नहीं है। एक बाजू अच्छाई है तो दूसरी बाजू बुराई है। आपको अच्छाई को देखना है। 2019 में अल्लाह के फजल व करम से मुफ्ती साहब इलेक्शन जीते तो लोग कहते हैं क्या करें। मैं जानता हूँ मुफ्ती साहब बहुत कुछ करे, मगर सब फैसले अल्लाह के होते हैं। 2020 मार्च में आपको मालूम कोविड आ गया।
कोविड आपको हमको कितना परेशान करा हर घर जानता है, हर बच्चा जानता है। काफी मेरे बच्चे यहाँ इस दुनिया से चले गए, मेरा भाई चले गया, मेरी बहन चले गए, ऐसे कई हालात पैदा हुए। उसके बावजूद भी मुफ्ती साहब आपके दरमियान में ठहरे रहे, आपकी अच्छी और बुरी बात के लिए आगे बढ़ के आए हैं। यही वो मुफ्ती साहब है। और इसके अलावा नकीब मिल्लत में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब हमेशा आप लोग के बारे में अगर आवाज पार्लियामेंट में उठाते हैं तो वो कोई और नहीं है, वो असदुद्दीन ओवैसी साहब है। जब टेक्सटाइल की बात आती है, लूम की बात होती है, तो 2014 में हमारा कोई एमएलए नहीं था, ना हम मालेगांव में थे, ना भिवंडी में थे, मगर उसके बावजूद भी लूमिन की आवाज उठाने वाली कोई शख्सियत है तो वो नकीब मिल्लत है। तो मैं आज आपसे वादा करना चाहता हूँ, आपके मसाइल बहुत है, इंशाअल्लाह ताला अब की मर्तबा आप मुफ्ती साहब को एक भारी अक्सरियत से कामयाबी करके बताइए। खास तौर से मैं यहाँ का माहौल देख रहा हूँ, हमारे मासूम बच्चे, एक माँ और एक बाप अपनी औलाद को ऐसा देखना चाहती है ताकि वो बुढ़ापे का सहारा बने, मेरा सहारा बने, मगर बदकिस्मती इस बात की है यहाँ पर हमारे बच्चों को नशे की आदत डाल दी जा रही है। क्या ये नशे की आदत कौन डाल रहा है? आप जानते हैं। अगर फर्ज करिए अगर ये नशे के अलावा अगर मुफ्ती साहब आएंगे तो आपके बच्चे के हाथ में कुरान शरीफ रहेगी और हदीस की बात होगी, मगर यहाँ पर एक गलत तरीके से प्रोपेगेंडा करा जा रहा है। तो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है तो मैं आपसे अदबन दरख्वास्त करना चाहता हूँ, मैं मालेगांव में इंशाअल्लाह यहाँ पर आखिरी तक मुफ्ती साहब के साथ हूँ। मुझे अल्लाह की जात से उम्मीद है अल्लाह सुब्हानहू तआला 20 तारीख को जरूर बजरूर मुफ्ती साहब के हक में आप लोगों का दिल फेर देगा, जरूर फेंक देगा। मैं जानता हूँ, बहैसियत मुसलमान मुझे मालूम है, मैं रमजान में मैं हो या आप हो रोजा रहते हैं। अगर फर्ज करिए आप घर में तन्हा रहते हैं, शिद्दत की गर्मी होती है तो एक खतरा भी पानी मुंह में नहीं डालते, इसीलिए नहीं डालते, कोई नहीं देख रहा तो अल्लाह देख रहा है, मेरा रोजा टूट जाएगा। 20 तारीख को हम नहीं रहेंगे, कोई नहीं रहेगा, आप रहेंगे, पतंग का बटन रहेगा, आपको कोई नहीं देख रहा, अल्लाह देख रहा है। अल्लाह के वास्ते आपका एक एक कीमती वोट मजलिस के हक में देना है। मजलिस का निशान पतंग है, पतंग पे बटन दबाइए और इंशाअल्लाह ताला हम जरूर बजरूर मुफ्ती साहब को 23 तारीख को इसी मालेगांव के अंदर एक भारी अक्सरियत से कामयाब करके प्रेम चोपड़ा को बता देंगे। हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल कासमी साहब माइक पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज के इस इंतखाबी जलसे के सदर मोहतरम दुलार साहब, स्टेज पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ीन शहर, मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, मेरी पहली गुजारिश ये है कि ये लोग जो पटाखाबाजी कर रहे हैं और बाजा बजा रहे हैं, ये हमारे लोग नहीं है। हमने हमेशा मना किया है कि इस तरह की हरकत हमारे शहर के संजीदा पढ़े लिखे अफराद, दीनदार लोग कतई पसंद नहीं करते। ये जो जुलूस आता है या इस तरह पटाखेबाजी जो की जाती है, हमारी माओ और बहनों का ये तासुर है कि मुफ्ती साहब के जलसे में कहाँ पटाखाबाजी होगी और कहाँ ढोल ताशे बजेगी। इसलिए जुलूस लेके आने वालों से गुजारिश है कि वो ये हरकत कतई ना करें। और हमें तो शुबा है कि जो लोग पटाखाबाजी करते हैं वो हमें बदनाम करने के लिए ये हरकत करते हैं। अल्लाह के लिए अगर आप हमसे मोहब्बत रखते हैं और ताल्लुक़ रखते हैं तो आपको इन हरकतों से बाज आना होगा। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों,
یہ انتخابی جلسہ ہے اور 30 نومبر کو اہلیان شہر ووٹ دے کر کے یہ طے کریں گے کہ آنے والے 5 سال میں کون شخص اس شہر کی نمائندگی کرے گا اور کون شخص اس شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے منتخب کیا جائے گا۔ آپ کو اس بات کا بخوبی احساس ہے کہ آج ملک میں فرقہ پرستوں کا اقتدار ہے۔ یہ وہ فرقہ پرست لوگ ہیں جن کا پروگرام یہ ہے کہ اس ملک ہندوستان سے اسلام اور مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے۔ یہ ان کا پروگرام ہے اور اسی پروگرام کے تحت وہ قدم بقدم آگے بڑھ رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں NRC کو لے کر کے، CAA کو لے کر کے پورے ملک میں ایک آواز تھی اور یہ آواز اس لیے لگائی جا رہی تھی کہ فرقہ پرست حکومت کروڑوں کی تعداد میں بسنے والے مسلمانوں کو، ملک میں رہنے والوں کو غیر ہندوستانی قرار دینے کی سازش کر رہی تھی۔ آسام میں ایسے بہت سارے ہمارے بھائی بہن ہیں جنہیں غیر ہندوستانی قرار دے کر کے انہیں ڈیٹینشن کیمپوں میں ڈال دیا گیا ہے اور آج وہ کھلی جیل میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ جس طرح جیل میں رہ کر کے ایک آدمی اپنے رشتہ داروں سے، ماں باپ سے، بیوی بچوں سے دور ہو جاتا ہے، نہ ان کا چہرہ دیکھ سکتا ہے، نہ ان سے بات کر سکتا ہے، نہ ان کی خوشی اور غمی میں شریک ہو سکتا ہے، یہ حالت ڈیٹینشن کیمپوں میں رہنے والوں کی بنا دی گئی، جس میں ہماری جوان بچیاں بھی ہیں۔ حالات انتہائی ناسازگار۔ آسام حکومت نے ایک بڑا قدم اٹھایا تھا کہ 30 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو غیر ہندوستانی قرار دے کر کے کھلی جیل میں ڈال دیا جائے۔ جمعیت علماء ہند کے سربراہ حضرت مولانا سید ارشد مدنی دامت برکاتہم نے اپنی جمعیت کے پلیٹ فارم سے سپریم کورٹ میں ان کا مقدمہ لڑا اور ابھی کچھ دنوں پہلے اس کا فیصلہ آیا کہ اس ملک میں 1971 سے جتنے لوگ ہیں ان کے پاس چاہے کاغذات نہ ہو، آدھے ادھورے کاغذات ہو، انہیں غیر ہندوستانی قرار نہیں دیا جا سکتا اور انہیں ڈیٹینشن کیمپوں میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ یہ حکومت ہم سے ہمارا مذہب چھیننا چاہتی ہے۔ آج ان کو ہماری مسجدیں کھٹک رہی ہیں، درگاہیں انہیں بری لگ رہی ہیں، مدارس دینیہ اور مکاتب قرآنیہ کو بند کرنے کا پروگرام چل رہا ہے۔ آج اس ملک سے مسلمانوں کو ختم کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، اگر آپ کے پاس آپ کا مذہب نہیں ہوگا، آپ کے پاس آپ کی مسجد نہیں ہوگی اور آپ کے آنے والے بچوں کو اگر قرآن کریم کی تعلیم دینے والے اور انہیں اللہ اس کے رسول کی پہچان کرانے والے افراد نہیں ہوں گے، علماء نہیں ہوں گے، حفاظ اور ائمہ نہیں ہوں گے، تو آپ کی دینی قیادت کون کرے گا؟ ایک بڑی سازش ہے اور ایک لمبے زمانے سے یہ کوشش ہو رہی ہے کہ اس ملک میں مسلمانوں کو ہم نے اگر دوسرے درجے کا شہری بنا دیا گیا ہے تو ان سے اب شہری ہونے کا حق بھی چھین لینا چاہیے۔ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ایک زمانہ تھا ملک کی حکومت نے اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کیا، انہیں باقاعدہ یہاں سفارت خانے کی جگہ دی گئی اور انہوں نے آ کر کے ہندوستانی مسلمانوں کی کیا حیثیت ہے، ان میں کتنا دم ہے، ایک سازش رچی اور بابری مسجد کی شہادت کروائی گئی۔ بابری مسجد کی شہادت اس لیے کروائی گئی تھی کہ اس ملک میں مسلمانوں میں کتنا دم ہے، ان کی طرف سے کتنا ری ایکشن آتا ہے، یہ دیکھنے کے لیے یہ حرکت کی گئی تھی۔
آج ملک میں مسلمانوں کو بے بسی اور بے کسی کا احساس دلانے کے لیے وہ سارے کام ہو رہے ہیں جو وقت کی حکومت چاہتی ہے. ابھی وقف امینڈمنٹ بل آیا, ترمیمی ایکٹ آیا. وقف کہتے کس کو ہے؟ وقف کہتے ہیں کہ کوئی شخص اپنی ملکیت کو اللہ کی ملکیت میں دے دے اور اس کی نیت یہ ہو کہ اس کی اصل باقی رہے گی, اس سے جو نفع ہوگا وہ ایک خاص مقصد کے لیے استعمال کیا جائے گا. اور یہ واقف کی منشا پر ہوتا ہے کہ اگر اس نے یہ طے کر دیا کہ یہ زمین میں نے وقف کی ہے تو یہ زمین ہمیشہ باقی رہے گی. اگر اس نے یہ طے کر دیا کہ اس سے جو نفع ہوگا وہ بیواؤں کے لیے ہوگا تو صرف بیواؤں کو دیا جائے گا, یتیموں کے لیے ہوگا تو صرف یتیموں کو دیا جائے گا. یعنی اصل باقی رکھ کر واقف کی منشا کے مطابق, اس کی چاہت کے مطابق اس سے حاصل شدہ نفع خرچ کیا جائے گا. ہندوستان میں ہمارے پرکھوں نے, ہمارے آباء و اجداد نے 2 لاکھ ایکڑ سے زیادہ جگہیں اس ملک میں بسنے والے مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے وقف کیا ہے. اللہ حضرت مولانا سید اسد مدنی نور اللہ مرقدہ کی قبر کو نور سے بھر دے. جس وقت راجیہ سبھا کے ممبر تھے, وقف ایکٹ 1995 انہوں نے بنوایا تھا. اس ایکٹ کو بدلنے کے لیے آج کی موجودہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ وقف بورڈ سے اختیارات لے لیے جائیں اور یہ اختیار کلیکٹر کو دے دیا جائے اور کلیکٹر اپنی مرضی سے اس کے بارے میں فیصلہ کرے. اور پروگرام یہ ہے کہ ہم سے یہ ساری زمینیں حکومت وقت چھیننا چاہتی, ہم سے یہ ساری زمینیں چھیننا چاہتی ہے کہ مسلمانوں کے پاس پھر کچھ باقی نہ رہے. آج اگر ہم فخر کے ساتھ یہ بات کہتے ہیں کہ ہمیں سرکار اگر کچھ نہیں دیتی ہے نہ دیوے, ہمیں وقف کی زمینیں دے دی جائیں تو ہم مسلمانوں کے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. آج گنی چنی اسکالرشپ دی جاتی ہے, مسلمانوں کے بچوں کو تھوڑی بہت مدد دی جاتی ہے. یہ سلسلہ اگر حکومت ہمارے وقف کی زمینیں اور جائیداد ہم کو دے دے تو ہم اس سے زیادہ بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں. ہمارے بچوں کی جو تعلیمی مسائل ہیں, آج جو پریشانیاں ہیں پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے, تعلیمی فیس نہ برداشت کر پانے کی وجہ سے آج ہمارے بچے جو تعلیمی میدان میں پیچھے ہیں, یہ ساری دقتیں اور ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں. حکومت کا پروگرام یہ ہے کہ جس طرح چیچنیا اور بوسنیا میں اور آج اس وقت غزہ میں جو کام ہو رہا ہے کہ مسلمانوں کی نسل کشی کی جائے, یہ پروگرام ہندوستان میں ان کے پیش نظر ہے. ان کا پروگرام یہ ہے کہ کروڑوں کی تعداد میں مسلمانوں کو ختم کر دیا جائے. ابھی 2 دن پہلے RSS کے موہن بھاگوت کا ایک بیان آیا. اسٹیج پر بیٹھے ہوئے سنجیدہ افراد, شاید ان کی نظر سے یہ بات گزری ہوگی کہ ڈنڈا لے کر کے ہم اس ملک میں حالات بدل سکتے. اگنی ویر کی جو اسکیم سرکار کی طرف سے آئی ہے, یہ ایک آزاد فوج تیار کرنا چاہتے اور وقت کا انتظار ہوگا. جب وقت آئے گا تو ان کو حکم دیا جائے گا. جن کو 4 سال ٹریننگ دی گئی, اسرائیل نے اپنے ہر شہری کے لیے فوجی ٹریننگ کو لازمی قرار دیا ہے, ہر فرد کے لیے. آج جو صورتحال ہے, ان کے شہری بھی جنگ کے محاذ پر جاتے. آج غزہ میں نہتے مسلمانوں پر جو ظلم ہو رہا ہے, اس میں وہاں کے شہری بھی شریک ہیں. اور موجودہ حکومت اگنی ویر کے نام سے 4 سال جو بچوں کو فوج میں لیا جا رہا ہے, ان کی ٹریننگ کی جائے گی اور
ان کو ایک خاص مقصد کے لیے پھر تیار کیا جا رہا ہے، انہیں باہر کیا جائے گا اور اس وقت کا انتظار کرنے کے لیے کہا جائے گا جو وقت ان کے پیش نظر ہے۔ ملک میں خانہ جنگی جیسے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اتنے سنگین حالات ہیں اس ملک کے، اور ملک کی حکومت بی جے پی اور آر ایس ایس یہ پروگرام لے کر کے چل رہی ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج اس وقت ہمارے شہر میں ہمارے سامنے دیگر نمائندوں میں ایک نمائندہ ایسا بھی ہے جو بی جے پی سے سپاری لیا ہوا ہے، جس کو پروگرام دیا گیا ہے کہ تم اس طرح کرو۔ آج وہ آزاد امیدواری کر رہا ہے۔ ظاہر بات ہے ایک پارٹی میں تھا، کانگریس پارٹی میں تھا، جس کی آواز گلی سے لے کے دلی تک ہے۔ یہ زیرو تھے، ان کو اور ان کے باپ کو ہیرو بنایا۔ باپ 2 مرتبہ ایم ایل اے رہا، بیٹا 1 مرتبہ ایم ایل اے رہا، بیٹا کارپوریشن میں میئر رہا، باپ کارپوریشن میں میئر رہا، ماں کارپوریشن میں میئر رہی۔ یہ سب کچھ کانگریس کی دے۔ کانگریس کیوں چھوڑا انہوں نے؟ کبھی آپ نے سوچا؟ یہ بی جے پی کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں۔ آج ان کی طرف سے جو الیکشنی فنڈ آیا ہے، کتنے ایسے نوجوان اس مجمع میں ہوں گے جو فون کر کے کہتے ہیں کہ مفتی صاحب یہ لوگ گھر گھر پیسہ بانٹ رہے ہیں، ہر گھر میں جا کر کے 1 ووٹ کا 200 روپیہ دے رہے ہیں۔ وہ ویڈیو بھی سامنے آ گئی اور وائرل ہو گئی۔ پورے شہر میں یہ حرکت کی جا رہی ہے۔ لوگوں کا ووٹ خریدنے کی بات ہو رہی ہے۔ لوگ مسئلہ پوچھتے ہیں کہ ہم پیسہ لینا نہیں چاہتے، یہ ہمارے گھر میں آ کر زبردستی پیسہ ڈال رہے ہیں۔ ہم اگر پیسہ نہ لے تو ان کو اس بات کا احساس ہوگا کہ یہ ہم کو ووٹ نہیں دیں گے۔ اور حالات ایسے ہیں کہ یہ شہر میں دہشت پھیلا رہے، ہر جگہ ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں کہ شریف آدمی کو اپنی عزت بچانے کی فکر ہو گئی ہے، اپنے بچوں کے مستقبل کی فکر ہو گئی ہے۔ یہ شہر میں دہشت پھیلا رہے ہیں، گھر گھر جا کر کے پیسے تقسیم کر رہے ہیں۔ آج لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم پیسہ لینا نہیں چاہتے، ہم کیا کریں؟ نہیں لیتے ہیں، یہ ہمیں تکلیف دیں گے، ہمارے بچوں کو تکلیف دیں گے۔ مسئلہ بتانا پڑا، آپ پیسہ لے لو۔ آپ پیسہ لے لو اور یہ پیسہ آپ منی آرڈر کے ذریعے ان کو واپس دے دیں۔ کچھ لوگوں نے مسئلہ پوچھا کہ ہم ان کے ساتھ رہنا نہیں چاہتے، ان کا کام کرنا نہیں چاہتے، لیکن حالات ایسے ہیں کہ ہمیں ان کے ساتھ کام کرنا مجبوری بن گئی ہے، ہمیں کام کرنا پڑ رہا ہے۔ اور اگر ہم ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں، جو پیسہ وہ ہم کو دے رہے ہیں وہ ہمارے لیے لینا درست اور جائز ہے کیا؟ ان کو میں نے کہا آپ کسی بھی مفتی سے پوچھ لیں، آپ اگر کام کر رہے ہیں تو آپ اپنا محنتانہ دے سکتے ہیں۔ کہنے لگے مفتی صاحب ہم ان کو ووٹ نہیں دینا چاہتے۔ تو میں نے کہا آپ نے ووٹ دینے کا تو پیسہ نہیں لیا ہے، آپ نے کام کرنے کا پیسہ لیا ہے۔ آپ جس کو چاہیں اپنی مرضی سے آپ اس کو ووٹ دے دیں۔ لوگ نہیں چاہتے، ان کے اسٹیج پر بیٹھنے والے لوگ بھی اسٹیج پر بیٹھنا نہیں چاہتے، لیکن ان کی مجبوری ہے۔ یہ لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں، انہیں اس طرح اٹکا کے رکھتے ہیں کہ یہ کہیں جا نہ سکے۔ اور آپ آنے والے دنوں میں دیکھو گے انشاءاللہ ان کے اسٹیج پر بیٹھنے والوں کی ووٹ بھی پتنگ کو ملے گی۔ اور میں آپ کو اطمینان دلانا چاہتا ہوں، اس شہر میں الحمدللہ بہت بڑی تعداد غیرت مند مسلمانوں کی ہے، انہیں دنیا کی کوئی طاقت خرید نہیں سکتی، اور ان کے پاس جتنا پیسہ ہے اس سے کئی گنا پیسہ آ جائے یہ مالیگاؤں کو نہیں خرید سکتے، مالیگاؤں کو نہیں خرید سکتے۔ آج جس طرح یہ پیسے تقسیم کیے جا رہے ہیں شہر کے
शहर के खैरखाहों को इस बात का एहसास है कि क्या होगा। हमारे जिम्मेदारों को हमको फोन आता है, किनारे के कच्चे जो इलाके हैं रात दिन वहां पर उनकी ये हरकत जारी है और वहां के लोगों को डांटा जा रहा है, दबाया जा रहा है, उन्हें धमकियां दी जा रही है, दम डांटी दी जा रही है। लोग परेशान हैं कि करे तो या क्या करे। एक आम वर्कर की बात तो जाने दीजिए, हिंगलाज नगर में मैं वोट मांगने के लिए गया था, वोट मांगने के लिए गया था, 20-25 नौजवानों ने मेरा रास्ता रोक लिया कि आप आगे नहीं जा सकते। हमने बगैर किसी टकराव के अपना रास्ता बनाया और हम लोगों से वोट की अपील करते रहे। उन्होंने हमारे साथ, हमारे साथियों के साथ जो धक्का बुक्की की है उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग है। पुलिस को खबर लगी, पुलिस आई। शेख आसिफ साहब जो है आयशा नगर के इलाके में कहते हैं कि यहाँ वो आएंगे तो उनको घुसने मत देना। मैंने पिछले जलसे में भी ये बात कही थी और इल्जाम ये लगाते हैं कि इनके इलाके में मुझको घुसने नहीं दिया जा रहा है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि कोई एक आदमी हम में ऐसा है जिन्होंने कभी उनको रोका हो, उनको प्रचार करने से रोका हो? वो खुद नहीं आ रहे हैं और अगर वो आ रहे हैं तो हमने तो कभी उनको रोका नहीं है। आज झूठ बोलना और इस तरह झूठ बोलना कि ये हमारे वर्करों को और हमें अपने इलाकों में घुसने नहीं दे रहे हैं, इसलिए वो आएंगे तो तुम भी उनको घुसने मत देना, इस तरह का नफरत का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। आज इनको वोट देना, बीजेपी को वोट देना। इन्होंने कांग्रेस छोड़ी, एनसीपी में आए, एनसीपी छोड़ी, अजीत पवार के साथ मीटिंग करके इन्होंने पूरी प्लानिंग की। आज आजाद उम्मीदवारी कर रहे हैं और उनको ये भरोसा दिया है कि हम चुन करके आएंगे तो हम तुम्हारे साथ रहेंगे। ये उनको उन्होंने वादा दिया है और उसी भरोसे पर चल रहे हैं। इन्होंने ऊपर से सुपारी ली और फिर नीचे भी एक पार्टी को इन्होंने सुपारी दी। अभी जिसका तस्करा अब्दुल मालिक ने किया, ये सिर्फ वोट काटने के लिए मैदान में आए और ये अलग ऐलान कहते हैं कि हम उस मुल्ला को जीतने नहीं देंगे। उनका प्रोग्राम जीतना नहीं है, उनका प्रोग्राम शेख आसिफ को जिताना है। मुझे हराना चाहते हैं और हराएंगे किस तरह? पक्के महलों में बुनकरों की वोट ले करके मेरा वोट कम हो, इस बात की कोशिश कर रहे हैं। आप देख लो, उन्होंने उसी इलाके में जलसे किए और प्रचार किए जहां हम रहते। किनारे की बस्ती में तो ये झांकने भी नहीं जाते ना। इनको सुपारी दी गई है कि सिर्फ आपको इधर का वोट लेना है, बस आपको कहीं और नहीं जाना है, और इसी प्रोग्राम को लेकर के चल रहे हैं। आज उनके पास से बहुत सारे लोग हमारे पास वापस आए और उनका ये कहना है कि हमने जब देखा कि ये एक मखसूस तबके की वोट लेने की कोशिश कर रहे हैं तो ये एहसास हुआ कि इनका प्रोग्राम शेख आसिफ को जिताना है और उसी प्रोग्राम को लेकर के चल रहे हैं। लोकसभा में मालेगांव ने जो तारीख बनाई है कि एक बीजेपी के लोकसभा के उम्मीदवार को मालेगांव सेंट्रल से 4,527 वोट मिलती है और सेकुलर उम्मीदवार को 2 लाख वोटें मिलती हैं, 2 लाख वोटें मिलती हैं। तो बीजेपी ने मालेगांव को टारगेट कर रखा है और उसी सहारे पर चल रहे हैं। और अभी मुझे स्टेज पर चढ़ने से पहले ये बात बताई गई कि बीजेपी के मकामी लोगों को कहा गया है कि आप प्रचार करो, रिक्शा को वोट देना है। जाहिर बात है, रिक्शा निशानी किसकी है? रिक्शा निशानी किसकी है? ये बीजेपी के हमनवा, बीजेपी से सुपारी लेने वाले लोग, बीजेपी के लोगों को कहा जा रहा है कि रिक्शे पर
हाँ, रिक्शे के लिए आप वोट मांगो। जाहिर बात है, सरकार मालेगांव के लोगों से बदला लेना चाहती है लोकसभा में हार का। मेरे पास बहुत ज्यादा पॉइंट है और वक्त खत्म हो रहा है, और आइंदा जलसों में मैं इस बात की कोशिश करूंगा कि आधा घंटे से ज्यादा मुझे बात करने का मौका मिले। मैं अपने साथियों से ये गुजारिश करूंगा कि वो थोड़ा सा हालात को समझें। आज यूसुफ इलियास साहब ने अपना वक्त जिस तरह हैदराबाद से आए हुए हमारे साथी जाफर हुसैन मेराज साहब जो याकूबपुरा से एमएलए हैं, उनको अपना वक्त दिया। मैं चाहूंगा कि ये हमारे साथी मुझे भी कुछ वक्त दें ताकि मैं तफसील से बात कर सकूं। आज उनके पास हमारे खिलाफ कहने के लिए कुछ नहीं है। झूठ का एक अंबार लगाया जा रहा है। इस्लामपुरे के जलसे में ये कहा गया था कि मैंने बम्बई ओशिवारा में 179 करोड़ रुपए की जमीन ली है। मैंने कहा शेख आसिफ साहब के मुंह में घी शक्कर, आज अगर उनके पास दस्तावेजात हैं तो वो लेकर के आ जाएं, आधा मैं उनको दे दूंगा, आधा उनको दे दूंगा। सिर्फ झूठ बोल रहे हैं। एक वक्त था बुनकरों को कहा था कि अपने मसाइल हल करवाना है तो तेरे 40 पैतरी चढ़ करके आना पड़ेगा, और अब ये बुनकरों को झांसा दे रहे हैं कि 12 रूम और 24 रूम वालों को हम सोलार लगा करके देंगे। मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आप आने वाली 20 तारीख को हमें कामयाब करने की कोशिश करें। तो आप मेरे दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मेहमानों को फूल हार होना है ना, मुफ्ती साहब से दरखास्त। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें